नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। ख़वातीनो हज़रात, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताब से एक खूबसूरत मौजू के साथ आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करती हूँ। जैसे कि कल के मौजू में मैंने एक वाक़े का जिक्र किया और वो वाक़या था मुनाफ़िकीन की साजिश। सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि कूच का ऐलान होते ही मैं क़ज़ाए हाजत के लिए उठ खड़ी हुई और लश्कर से दूर जंगल की तरफ चली गई। जब मैं फारिग हुई तो वापस लश्कर गाह की तरफ रवाना हुई। मेरे गले में एक हार था, वो हार कहीं टूट कर गिर गया। मुझे इसके गिरने का पता न चला। जब इसका ख्याल आया तो हार की तलाश में वापस जंगल की तरफ गई। इस तरह इस हार की तलाश में मुझे देर हो गई। लश्कर में जो लोग मेरा हूदज उठाकर ऊँट पर रखा करते थे, उन्होंने ख्याल किया कि मैं हूदज में मौजूद हूँ। उन्होंने हूदज को उठाकर ऊँट पर रखा दिया और इन्हें एहसास न हुआ कि मैं इसमें नहीं हूँ, क्योंकि मैं दुबली पतली और कम वजन की थी। मैं खाती बहुत कम थी, जिस्म पर मोटापे के आसार नहीं थे। इस तरह लश्कर रवाना हो गया। इधर काफी तलाश के बाद मेरा हार मिल गया और मैं लश्कर की तरफ रवाना हुई। वहाँ पहुंची तो लश्कर जा चुका था। दूर दूर तक सन्नाटा था। मैं जिस जगह ठहरी हुई थी वहीं बैठ गई। मैंने सोचा जब इन्हें मेरी गुमशुदगी का पता चलेगा तो सीधे यहीं आएंगे। बैठे बैठे मुझे नींद ने आ लिया। सफ़वान सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की जिम्मेदारी पे थी कि वो लश्कर के पीछे रहा करते थे ताकि इसका कोई सामान, किसी का कोई सामान रह जाए या गिर जाए तो उठा लिया करें। इस रोज भी लश्कर से पीछे थे। चुनाचा जब ये इस जगह पहुंचे जहाँ काफिला था तो उन्होंने मुझे दूर से देख लिया। ख्याल किया मैं कोई आदमी सोया हुआ है। नजदीक आए तो उन्होंने मुझे पहचान लिया। मुझे देखते ही उन्होंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। उनकी आवाज सुनकर मैं जाग गई। उन्हें देखते ही मैंने अपनी चादर अपने चेहरे पर डाल ली। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, सफ़वान सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हैरत ज़दा थे कि ये क्या हो गया, लेकिन मुंह से उन्होंने एक लफ्ज़ न कहा, ना मैंने इनसे कोई बात की। उन्होंने अपनी ऊँटनी को मेरे करीब बिठा दिया और सिर्फ इतना कहा, माँ सवार हो जाइए। मैंने ऊँट पर सवार होते कहा, हस्बी अल्लाहु व निअमल वकील, अल्लाह ताला की ज़ात में ही मुझे काफी है, वही मेरा बेहतरीन सहारा है। फिर मेरे सवार होने के बाद उन्होंने ऊँट को उठा लिया और इसके महार पकड़कर आगे रवाना हुए। यहाँ तक लश्कर में पहुँच गए। लश्कर इस वक्त नखले ज़हीरा के मुकाम पर पड़ाव डाले हुए था। वो दोपहर का वक्त था। जब हम लश्कर में पहुंचे तो मुनाफिकों के सरदार अब्दुल्ला बिन नबी को बुहतान लगाने का मौका मिल गया। इसने कहा, ये औरत कौन है जिसे सफ़वान साथ लाया है? इसके साथ मुनाफिक बोल उठे, ये आयशा है, सफ़वान के साथ आई हैं। अब ये लोग लगे बातें करने। फिर जब लश्कर मदीना मुनव्वरा पहुंच गया तो मुनाफिक अब्दुल्ला बिन नबी दुश्मनी की बिना पर इस्लाम से अपनी नफरत की बुनियाद पर इस बात को शोहरत देने लगा। इमाम बुखारी लिखते हैं रहमतुल्लाह अलैह, जब मुनाफिक इस वाक़े का जिक्र करते तो अब्दुल्ला बिन नबी बढ़ चढ़ कर इनकी तायीद करता ताकि इस वाक़े को ज्यादा से ज्यादा शोहरत मिले। सय्यदा आयशा फरमाती हैं रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, मदीना मुनव्वरा आकर मैं बीमार हो गई। मैं एक माह तक बीमार रही। दूसरी तरफ मुनाफिक इस बात को फैलाते रहे, बढ़ा चढ़ा कर बयान करते रहे। इस तरह ये बातें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और मेरे माँ बाप तक पहुँची, जबकि मुझे कुछ भी मालूम नहीं हो सका था। अलबत्ता मैं महसूस करती थी कि हज़रत मुझसे पहले की तरह मोहब्बत से पेश नहीं आते, जैसे कि पहले बीमारी के दिनों में मेरा ख्याल रखते थे। दरअसल हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घुराने पर मुनाफिकीन के इल्जाम तराशी से सख्त गमज़दा थे। इस फिक्र और रंज की वजह से घर वालों से अच्छी तरह घुल मिलकर बात करने का मौका भी नहीं मिलता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तर्ज अमल से मैं परेशान रहने लगी। मेरी बीमारी कम हुई तो उम्मे मुस्तहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने मुझे वो बातें बताईं जो लोगों में फैल रही थी। मैंने खुद अपने बेटे मुस्तहा को भी बुरा भला कहा कि वो इस बारे में यही कुछ कहता फिरता है। ये सुनते ही मेरा मर्ज लौट आया। मुझ पर गशी तारी होने लगी। बुखार फिर हो गया। घर आई तो बुरी तरह बेचैन थी। तमाम रात रोते गुजरी। आंसू रुकते नहीं थे। नींद आंखों से दूर थी। सुबह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ लाए तो उन्होंने मेरा हाल पूछा। तब मैंने अर्ज किया, क्या आप मुझे इजाजत देंगे कि मैं अपने माँ बाप के घर हुआ हूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इजाजत दे दी। दरअसल मैं चाहती थी इस खबर के बारे में वालिदैन से पूछूं। जब मैं अपने माँ बाप के घर पहुंची तो मेरी वालदा मकान के निचले हिस्से में थी, जबकि वालिद ऊपर वाले हिस्से में कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे। वालदा ने मुझे देखा तो पूछा, तुम कैसे आई? मैंने इन्हें पूरा किस्सा बयान किया और अपनी वालदा से कहा, अल्लाह आपको माफ फरमाए, लोग मेरे बारे में क्या कह रहे हैं, लेकिन आपने मुझे कुछ नहीं बताया ही नहीं। इस पर मेरी वालदा ने कहा, बेटी तुम फिक्र ना करो, अपने आप को संभालो। दुनिया का दस्तूर यही है, जब कोई खूबसूरत औरत अपने खावंद के दिल में घर कर लेती है तो इससे जलने वाले इसके ऐब जोई शुरू कर देते हैं। ये सुनकर मैंने कहा, अल्लाह की पनाह, लोग ऐसी बातें कर रहे हैं, क्या मेरे अब्बा जान को भी इन बातों का इल्म है? उन्होंने जवाब दिया, हाँ उन्हें भी मालूम है। अब तो मारे रंज
رنج کے میرا برا حال ہو گیا، میں رونے لگی۔ میری رونے کی آواز والد کے کانوں تک پہنچی تو فوراً نیچے اتر آئے۔ انہوں نے میری والدہ سے پوچھا اسے کیا ہوا، تو انہوں نے کہا اس کے بارے میں لوگ جو افواہیں پھیلا رہے ہیں وہ اس کے کانوں تک پہنچ چکی ہیں۔ اب تو والدہ بھی رونے لگی، والد بھی رونے لگے۔ اس رات بھی میں روتی رہی، پوری رات نہ سو سکی۔ میری والدہ بھی رو رہی تھی، والد بھی رو رہے تھے، ہمارے ساتھ گھر کے دوسرے لوگ بھی رو رہے تھے۔ ایسے میں ایک انصاری عورت ملنے کے لیے آ گئی، میں نے اسے اندر بلا لیا۔ ہمیں روتے دیکھ کر وہ بھی رونے لگی، یہاں تک کہ ہمارے گھر میں جو بلی تھی وہ بھی رو رہی تھی۔ ایسے میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا اور بیٹھ گئے۔ جب سے یہ باتیں شروع ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے پاس بیٹھنا چھوڑ دیا تھا، لیکن اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس بیٹھ گئے۔ ان باتوں کا 1 ماہ ہو چکا تھا، اس دوران آپ پر وحی بھی نازل نہیں ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھنے کے بعد کلمہ شہادت پڑھا اور فرمایا عائشہ مجھ تک تمہارے بارے میں ایسی باتیں پہنچی ہیں کہ اگر ان تہمتوں سے بری ہو اور پاک ہو تو اللہ تعالیٰ تمہاری برات فرما دیں گے، اور اگر تم اس گناہ میں مبتلا ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو اور توبہ کرو، کیونکہ بندہ جب اپنے گناہ کا اقرار کر لیتا ہے اور اللہ سے توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کرتے ہیں۔ اس پر میں نے اپنے والد اور والدہ سے عرض کیا جو کچھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا جواب دیجیے۔ جواب میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں نہیں جانتا اللہ کے رسول سے کیا کہوں۔ تب میں نے عرض کیا آپ سب نے یہ باتیں سنی ہیں، اب اگر میں یہ کہتی ہوں کہ میں ان الزامات سے بری ہوں اور میرا اللہ جانتا ہے کہ میں بری ہوں تو کیا اس پر یقین کر لیں گے؟ لہٰذا میں صبر کروں گی، میں اپنے رنج اور غم کی شکایت اپنے اللہ سے کرتی ہوں۔ اس کے بعد میں اٹھی اور بستر پر لیٹ گئی۔ اس وقت میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے معاملے میں آیات نازل فرمائے گا جن کی تلاوت کی جایا کرے گی، جن کو مسجدوں میں پڑھا جائے گا۔ البتہ میرا خیال تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی خواب دکھا دیں گے اور مجھے اس الزام سے بری فرما دیں گے۔ ابھی ہم لوگ اسی حالت میں تھے کہ اچانک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی کے آثار محسوس ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب وحی نازل ہوتی تھی تو چہرہ مبارک پر تکلیف کے آثار ظاہر ہوتے تھے۔ یہ بات محسوس کرتے ہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کپڑا اڑا دیا اور آپ کے سر کے نیچے ایک تکیہ رکھ دیا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب آپ پر وحی کے آثار دیکھے تو میں کوئی گھبراہٹ محسوس نہیں کی، کیونکہ میں بے گناہ تھی، البتہ میرے والدین پر بے تحاشا خوف طاری تھا۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کے آثار ختم ہوئے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس رہے تھے اور آپ کی پیشانی پر پسینے کے قطرے چمک اٹھے، 2 قطرے موتیوں کی طرح نظر آ رہے تھے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلا جملہ فرمایا وہ یہ تھا عائشہ اللہ نے تمہیں بری کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر سورہ نور کی آیت نازل فرمائی تھی جن لوگوں نے یہ طوفان برپا کیا ہے، یعنی تم پر تہمت لگائی ہے مسلمانوں، وہ تم میں سے چھوٹا سا گروہ ہے، تم اس طوفان کو برا نہ سمجھو بلکہ یہ انجام کے اعتبار سے تمہارے حق میں بہتر ہے۔ ان میں سے ہر شخص نے جتنا کچھ کہا اسے اسی کے مطابق گناہ ہوا، اور ان میں سے جس نے اس طوفان میں سب سے زیادہ حصہ لیا اسے زیادہ سخت سزا ملے گی۔ جب تم لوگوں نے یہ بات سنی تھی تو مسلمان مردوں اور مسلمان عورتوں نے اپنے پاس والوں کے لیے نیک گمان کیوں نہ کیا اور زبان سے کیوں نہ کہا کہ یہ صریح جھوٹ ہے؟ یہ الزام لگانے والے اپنے قول پر 4 گواہیاں کیوں نہ لائے؟ تو قاعدے کے مطابق یہ لوگ 4 گواہ نہیں لائے تو بس اللہ کے نزدیک یہ جھوٹے ہیں، اور اگر تم پر دنیا اور آخرت میں اللہ کا فضل نہ ہوتا تو جس کام میں تم پڑے تھے اس میں تم پر سخت عذاب واقع ہوتا، جبکہ تم اس جھوٹ کو اپنی زبانوں سے نقل در نقل کر رہے تھے اور اپنے منہ سے ایسی بات کر رہے تھے جس کی تمہیں کسی دلیل سے قطعاً خبر نہیں ہوئی تھی، اور تم اس کی ہلکی بات یعنی گناہ واجب نہ ہونے والی سمجھ رہے تھے، حالانکہ وہ اللہ کے نزدیک بہت بھاری بات ہے۔ اسی کے ساتھ میرا آج کا موضوع اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔